वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए फौज को तलब करने के फैसले पर अमल दरामद शुरू हो गया। विफाकी दारुल हुकूमत में पाक फौज ने जिम्मेदारी संभाल ली। पाक फौज के जवानों ने इस्लामाबाद में इंतजामिया के हमरा मुख्तलिफ इलाकों में गश्त शुरू दिया। गश्त के दौरान कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है। पाकिस्तान में कोरोना ने पंजे गाड़ दिए, SOPs भी नजरअंदाज। वायरस 24 घंटों में 157 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अम्बाद 16,999 हो गई। मजीद 5,908 अफराद में वायरस की तशखीस। 7,90,016 अफराद कोरोना में मुब्तला। 6,83,000 सेहतयाब। मुल्क भर में एक रोज के दौरान 82,402 टेस्ट किए गए। कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 11.27% रही। मुल्क भर में कोरोना की तीसरी लहर बच्चों के लिए दिन ब दिन खतरनाक सूरत इख्तियार करती जा रही है। NCOC की जानिब से जारी दादोशुमार के मुताबिक एक ही रोज में 1 से 10 साल की उम्र के मजीद 2 बच्चे जाबहक हो गए। 1 अप्रैल से अब तक कोरोना के बाइस 7 बच्चे, जबकि 1 फरवरी से अब तक कोरोना के बाइस 1 से 10 साल की उम्र के 14 बच्चे जान से जा चुके हैं। विफाकी वजीर असद उमर कहते हैं शहरी ईद की शॉपिंग अभी से कर लें, क्योंकि हो सकता है कि आगे जाकर लॉकडाउन लग जाए। 5% से ज्यादा केसेस वाले इलाकों में स्कूल बंद करने का फैसला। मुल्क भर में तमाम मार्केट्स शाम 6 बजे तक खुलेंगी। रेस्टोरेंट्स में ईद तक इंडोर के बाद आउटडोर डाइनिंग पर भी पाबंदी आए। दफ्तरी औकात 2 बजे तक होंगे। मुआवने खुसूसी डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं गुज़श्ता साल जब गर्मियों में कोरोना की पहली लहर आई तो अस्पतालों पर दबाव बढ़ गया। हम पिछली कोरोना की लहर में मुस्बत केसेस की शरह से बहुत ऊपर जा चुके। ऑक्सीजन के इस्तेमाल पर दबाव ज्यादा है। हम 90% ऑक्सीजन इस्तेमाल कर रहे हैं। कोरोना की मौजूदा लहर के दौरान अगर ऑक्सीजन की सनती शोबे को फराहमी ना रोकी गई तो अस्पतालों में शदीद कमी हो सकती है। पाकिस्तान में ऑक्सीजन बनाने वाली कंपनीज ने खबरदार कर दिया, अगर अस्पतालों को मुसलसल ऑक्सीजन की फराहमी ना हुई तो भारत जैसी सूरत हाल भी पैदा हो सकती है। इस्लामाबाद में कोरोना मरीजों की तादाद में इजाफा। पिम्स में कोरोना मरीजों के लिए गुंजाइश खत्म। ज्वाइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स का डीन को खत लिखा। कोरोना केसेस में इजाफे के बाद अस्पताल पर दबाव में इजाफा हुआ। कोरोना की तीसरी लहर के पेश नजर सऊदी अरब ने पाकिस्तानी शहरियों के मुल्क में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। सऊदी शहरी और अकामा होल्डर्स 72 घंटों के अंदर सऊदी अरब में दाखिल हो सकते हैं। तहम इस मुद्दत के बाद किसी को भी मुल्क में दाखिले की इजाजत नहीं होगी। पाकिस्तान के अलावा ये पाबंदी भारत, श्रीलंका, इंडोनेशिया और फिलिपाइन के शहरियों पर भी आयद की गई। दुनिया भर में कोरोना से 30,99,000 हलाकतें, 14 करोड़ 62 लाख मरीज, 12 करोड़ 34 लाख मरीज सेहतयाब हो चुके। अमेरिका में 5,85,000, ब्राजील में 3,86,000, मैक्सिको में 2,14,000, रूस में 1,07,501, फ्रांस में 1,02,496, बरतानिया में 1,27,385 और सऊदी अरब में 6,878 अमवात हो चुकी। भारत में कोरोना वायरस ने तबाही मचा दी। मुसलसल दूसरे रोज 2,55,000 से जायद केसेस रिपोर्ट। मजीद 2,000 से जायद लोगों की मौत हुई। हलाकतों की मजमूई तादाद 1,49,000 से तजावुज कर गई। विफाकी वजीर बराए-इत्तलात फवाद चौधरी भी कोरोना वायरस की बदतरीन सूरत हाल में पड़ोसी मुल्क भारत के लिए दुआ गो।
کہا اس مشکل وقت میں ہماری دعائیں بھارت کے شہریوں کے ساتھ ہیں۔ بھارت کی جارحیت کا جذبہ خیر سگالی سے جواب، فیصل ایدھی کی بھارت کو 50 ایمبولینسز فراہم کرنے کی پیشکش، ایدھی فاؤنڈیشن کے سربراہ کا بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو خط، اسلام آباد میں بھارتی سفارتخانے کے حوالے کر دیا گیا۔ لاہور میں والٹن روڈ پر فیکٹری میں آگ لگ گئی، آگ فیکٹری کی اسمبلی لائن ایریا میں لگی، 1 ایکڑ سے زائد رقبہ متاثر، فیکٹری میں لگی آگ بجھانے کے لیے 12 سے زائد ریسکیو گاڑیاں سرگرم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا آتش زدگی کے واقعے کا نوٹس، متعلقہ اداروں کو امدادی سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایت، فیکٹری آتش زدگی واقعے کی تحقیقات کا حکم دے دیا۔ کراچی کے حلقہ این 249 کے ضمنی الیکشن میں سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کی انتخابی مہم جاری، مریم نواز آج کراچی کا 2 روزہ دورہ کریں گی۔ وہ مفتاح اسماعیل کے گھر سے ریلی کے ہمراہ بلدیہ ٹاؤن جائیں گی اور چاندنی چوک میں جلسے سے خطاب کریں گی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی مرکزی نائب صدر مریم نواز پارٹی عہدیداروں سے بھی ملاقات کریں گی۔ رانا ثناءاللہ کی نیب نوٹسز کالعدم قرار دینے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر، لاہور ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ 27 اپریل کو رانا ثناءاللہ کی درخواست پر سماعت کرے گا۔ رانا ثناءاللہ نے نیب کی آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں نیب نوٹسز کو چیلنج کر رکھا ہے۔ نیب نے خلاف قانون تحقیقات شروع کی ہیں، عدالت نیب نوٹسز کالعدم قرار دے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے زرعی ترقیاتی بینک کے 112 نائب صدور کی تنزلی کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے زرعی ترقیاتی بینک کے نئے بورڈ کو 3 ماہ میں فیصلہ کرنے کا حکم دے دیا۔ بورڈ سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں افسران سے متعلق پالیسی فیصلہ کرے اور 3 ماہ میں فیصلہ نہ کرنے پر افسران کی ترقی کا نوٹیفکیشن غیر مؤثر ہو جائے گا۔ تحریک انصاف کے سینئر مرکزی رہنما جہانگیر ترین اسلام آباد میں موجود، حامی اراکین اسمبلی کے گروپ کے ہمراہ جلد وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات متوقع ہے۔ جہانگیر ترین اور ان کے حامی اراکین کا گروپ وزیر اعظم کو اپنے تحفظات سے آگاہ اور غیر جانبدارانہ اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ پیش کرے گا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کا عوام، پارٹی کارکنان اور رہنماؤں سے اظہار تشکر، کہا اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے، جس نے ایک بار پھر سرخرو کیا اور سچائی کو عیاں کر دکھایا۔ احتساب عدالت کا نواز شریف کی جائیداد نیلام کرنے کا حکم، نواز شریف کی جہاں جہاں جائیداد ہے اور اس پر اعتراض نہیں آیا تو متعلقہ صوبائی حکومت اسے نیلام کر سکے گی۔ عدالت نے چیئرمین SECP کو نواز شریف کے شیئرز فروخت کرنے کا حکم دے دیا۔ افغانستان میں دیر با امن کا قیام نہ صرف خطے بلکہ پوری دنیا کے لیے طمانینت کا باعث ہوگا۔ افغان مسئلے کا کوئی فوجی حل نہیں، معاملات بات چیت کے ذریعے ہی طے کرنا ہوں گے، اجتماعی اقدامات بھی ضروری ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا انقرہ میں افغانستان امن عمل کے حوالے سے منعقدہ سافریکی اجلاس میں خطاب۔ امریکی ایوان نمائندگان میں واشنگٹن ڈی سی کو ریاست کی حیثیت دینے کا بل منظور، ریپبلکنز کی سخت مخالفت، بل کے حق میں 216 ووٹ، مخالفت میں 208 ووٹ ڈالے گئے۔ بل کی سینٹ سے منظوری کے لیے 100 میں سے 60 ووٹ درکار ہوں گے۔ کویت میں خاتون کے قتل کے خلاف احتجاج، مظاہرین کا مجرم کو سزا دینے کا مطالبہ۔ رواں ہفتے پیش آنے والے واقعے میں خاتون کو مرد نے ظالمانہ طریقے سے قتل کر دیا۔ خاتون 2 مرتبہ ہراساں کرنے کے مقدمات بھی درج کروا چکی تھی۔ عدالت نے ملزم کو ضمانت دے دی۔
रमजान उल मुबारक के मुकद्दस महीने में भी फलस्तीनियों पर इसराइल का जुल्म न रुक सका। मकबूजा बैतुल मुकद्दस में सहूनी फोर्सेस का नौजवानों पर ताकत का बेदरीख इस्तेमाल, अंधाधुंध फायरिंग से 100 से ज्यादा फलस्तीनी जख्मी हो गए। और एक तरफ मूसलाधार बारिशें और तेज ठंडी हवाएं तो दूसरी जानिब कराची में दर्जा हरारत में मुसलसल इजाफा। 2 रोज मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। महकमा मौसमियात ने खबरदार कर दिया। शाम होते ही समंदरी हवाओं की नवीद भी सुना दी।